बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताते चले, लाहौर कैंट मुहम्मदी मिलाद कमेटी फर्रुखाबाद के ज़ेर एहतमाम 19वां सालाना ताजदार ख़त्म नबूवत सेमिनार जश्न ईद मिलाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत अकीदत व एहतराम से मनाया गया, जिसमें मौलाना डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली ने खसूसी खता फरमाकर हाजरीन मजालिस के दिलों को मुनव्वर किया। मज़ीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन नकीबी। जी अमीन नकीबी, क्या तफसीलात हैं आपके पास, आगाह कीजिएगा। इस आगे बढ़े और आपको बताते चले, लाहौर कैंट सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सुलेमान रफ़ी के ज़ेर सदारत वाइस चेयरमैन लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड सीनियर रहनुमा टिकट होल्डर PP 155 नईम शहजाद भट्टी के ऑफिस में वासा के हवाले और हल्का में तरक्याती कामों के सिलसिले में अहम मीटिंग मुनक्किद हुई। सीनियर लीगी रहनुमा नईम शहजाद भट्टी ने कहा कि वजीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पाकिस्तान को तरक्की व खुशहाली की राह पर गामजन कर दिया है। मजीद तफसीलात से आगाह कर रहे हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन नकीबी। जी अमीन नकीबी, क्या तफसीलात हैं आपके पास, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। लाहौर कैंट सूबाई वजीर सेहत ख्वाजा सलमान रफीक के ज़ेर सदारत वाइस चेयरमैन लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड सीनियर रहनुमा टिकट होल्डर PP 155 नईम शहजाद भट्टी के ऑफिस में वासा के हवाला और हल्का में तरक्याती कामों सदर कैंट से हरबंसपुरा तक सीवरेज ट्रैंक प्रोजेक्ट पर मीटिंग मुनक्कद की गई। इस मौका पर वासा हुकाम की तरफ से ब्रीफिंग दी गई। सीवरेज ट्रैंक प्रोजेक्ट से सीवरेज के मसाइल में नुमाया तौर पर कमी वाक़या होगी। मीटिंग में साबिक MPA हाजी अल्लाह रखा, राना एहसन शराफत, PP 170, मेंबर लाहौर कंटोनमेंट बोर्ड सैयद अखलास हुसैन शाह, राना तनवीर, राव तस्लीम अख्तर, कोऑर्डिनेटर PP 155, वहाब अली और वासा अफसरान भी मौजूद थे। इस मौका पर सीनियर लीगी रहनुमा नईम शहजाद भट्टी ने कहा, वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने पाकिस्तान को तरक्की व खुशहाली की राह पर गामजन कर दिया है। उन्होंने कहा, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के मोहसन हैं, जिनके मुल्की तमीर तरक्की और अवामी खुशहाली के विजन की तकमील यकीनी बनाने के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमत दिन रात काम कर रही है। पाकिस्तान को माशी मसाइल और बहरानों से निजात दिलाने के लिए मौसर इकदाम उठाए गए हैं और अवाम को रिलीफ की फराहमी के लिए तरतीब दी गई मरबूत हिकमत अमली के सूदमंद असरात मुरतब हो रहे हैं। कैमरामैन हमदल अकद के साथ तमीन नकीबी, लाहौर। खबरों के सिलसिले को और मजीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, हुकूमत पंजाब 17% शोहदा पुलिस को घर और माली मगरात देने का ऐलान। फर्ज की अदायगी के दौरान शहीद होने वाले पुलिस मुलाजमीन के लिए शोहदा पैकेज की मंजूरी दे दी गई। सूबाई वजीर कानून मलिक सहीब अहमद भट्टा की जेर सदारत कमेटी का अहम इजलास में शोहदा पैकेज को मुख्तलिफ कैटेगरीज का जायजा लिया गया। इजलास में सेक्रेटरी दाखिला अहमद जावेद काजी, AIG पंजाब पुलिस इमरान अहमद, DIG पुलिस वेलफेयर गाजी सलाउद्दीन, एडिशनल सेक्रेटरी दाखिला महकमा खजाना और महकमा कानून के अफसरान शिरकत की। इजलास में 17% शोहदा पुलिस को शहीद पैकेज देने के लिए केसों का जायजा लिया गया। फैसलाबाद के ASI अबैदुल्ला आसिफ को शहीद पैकेज 2 देने की मंजूरी। मुल्तान के ASI मोहम्मद अकबर को, PG खान के ASI गुलाम मुसाबिर और कांस्टेबल गुलाम फरीद के लिए पैकेज 2 देने की मंजूरी। रावलपिंडी के हेड कांस्टेबल इत्तफा अली के लिए शहीद पैकेज 2 की मंजूरी। बहावलपुर के कारपोरल मुमताज हुसैन के लिए पैकेज 3 की मंजूरी। इजलास में एक पैकेज 3 के रोल्स में तब्दीली का जायजा भी लिया गया। पैकेज 3 की कैटेगरी के शोहदा को घर के मरगात देने का फैसला किया गया। पैकेज 3 के रोल्स में तब्दीली के पंजाब काबीना से मंजूरी ली जाएगी। मलिक सहीब अहमद भट्टा। आगे बढ़े और आपको बताते चले, स्पोर्ट डिपार्टमेंट पंजाब का कैंप जेल में असीरान के लिए बड़ा इकदाम। सूबाई वजीर खेल फैसल अयूब ने कैंप जेल में पहले ओपन जिम का इफ्तिताह कर दिया। स्पोर्ट बोर्ड पंजाब ने 4 मिलियन की लागत से ओपन जिम तामीर किया गया। सूबाई वजीर ने असीरान को जेल में दी गई सहूलियात का जायजा लिया। असीरान को करवाने जाने वाले टेक्निकल कोर्सेज का भी मुआयना किया गया। सहूलतों का जायजा लिया। असीरान को करवाए जाने वाले टेक्निकल कोर्सेज का भी मुआयना किया गया। वजीर खेल ने कैदियों से मुलाकात और बातचीत की। सुप्रिंटेंडेंट जेल जहीर अहमद वड़ैच की सूबाई वजीर को तफसीली ब्रीफिंग। सूबाई वजीर का असीरान को दी गई सहूलतों पर इत्मीनान का इजहार। सूबाई वजीर का जेल
انتظامیہ کو بہترین سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے پر زور دیا گیا۔ انسانوں سے نہیں بلکہ جرم سے نفرت ہونی چاہیے۔ اسیران کا کھیل اور فٹنس سہولیات پر پنجاب حکومت کا شکریہ ادا کیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، ماناوالا سے ایم بی نیوز کے نمائندے مدثر رفیق بھٹی کی رپورٹ کے مطابق ماناوالا کے نواحی فروزان 2 شاپ کے قریب خوفناک ٹریفک حادثہ، منی ٹرک نے ماڑی کو موٹر سائیکل کو ٹکر۔ حادثے کے سبب 2 افراد موقع پر جاں بحق ہونے والے سکے بہن بھائی ہیں، جبکہ 2 افراد شدید زخمی۔ اطلاع موصول ہوتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیم کا بھروقت فوری ایکشن، زخمی افراد کو دی طبی امداد۔ ریسکیو 11 ٹیم نے موقع پر پہنچ کر زخمی مریضوں کو ابتدائی طبی امداد دی اور فوری طور پر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر شیخو پورہ شفٹ کیا، جبکہ جاں بحق ہونے والے افراد کی ڈیڈ باڈیز متعلقہ پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں کی شناخت عروج فاطمہ بنت عبداللہ عمر 10 سال اور دوسرے کا نام محمد سبحان ولد عبد الرحمان عمر 6 سال سکن گوال منڈی لاہور ہے، جبکہ زخمی ہونے والوں میں عبد الرحمان ولد عبد الغفور عمر 42 سال سکن گوال منڈی لاہور، اقرا بی بی زوجہ عبد الرحمان عمر 40 سال سکن گوال منڈی لاہور ہے۔ علماء اکرام ہمارے سروں کا تاج ہیں، اس بات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ قسمت والے ہیں وہ ماں باپ جن کی اولادیں عالم ہوتی ہیں، جو قرآن پاک اور حدیثوں کو اپنے سینے میں محفوظ کرتے ہیں۔ اسلامی تاریخ میں امام ابو حنیف رخ اور ان کے شاگرد امام ابو یوسف رخ و امام محمد رخ کی مثالیں بتاتی ہیں کہ استاد اور شاگرد کا رشتہ کس قدر مضبوط تھا۔ امام شافعی رخ اور اپنے استاد امام مالک رخ کے سامنے مدب بیٹھتے تھے۔ افلاطون اور ارسطو کی عالمی زنجیر اس حقیقت کی گواہی دیتی ہے کہ استاد نسل در نسل علم کی روشنی منتقل کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تاریخ میں استاد کو معمر تنظیم کہا گیا ہے۔ زیر نظر تصویر میں فاروق بھائی اور بندہ ناچیز کے درمیان استاد محترم مولانا محمد زاہد ہیں، جو پچھلے کئی سالوں سے ہمیں امامت، خطابات، قرآن پاک و حدیث کی کتابوں کا درس دے رہا ہے۔ مولانا محمد زاہد پاکستان کے مشہور و معروف دینی درسگاہ جامعہ اشرفیہ لاہور کے فاضل ہیں، جہاں سے پاکستان کے نامور علماء کراموں سے دینی تعلیم حاصل کر چکے ہیں، جن میں مولانا فیاض الدین، مولانا یوسف خان، مفتی احمد علی کے نام شامل ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، ایچ میک اور مقام گروپ کا مشترکہ ایونٹ۔ ہمارے پروجیکٹ کو لوگوں نے کافی سراہا۔ ایم ڈی مقام گروپ طاہر خان مروت۔ ہمارے پروجیکٹ کی لوکیشن مین فیز 3 ہے۔ ایم ڈی مقام گروپ طاہر خان مروت، ممبران صوبائی اسمبلی، سول سوسائٹی کے لوگوں سمیت کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ ایم ڈی مقام گروپ طاہر خان مروت، آج کا دن ہمارے لیے انتہائی خوشی کا دن ہے۔ سی ای او ایچ میک محمد انور خان، میڈم گل خان ہیرا اور پشاور کے لوگوں کا شکریہ، سیاسی لیڈران معززین کا شکریہ جنہوں نے میرے ایونٹ کو عزت بخشی۔ سی ای او ایچ میک محمد انور خان، پشاور کی ترقی میں دیر کے لوگوں کا رول ہے اور رہے گا انشاءاللہ۔ سی ای او ایچ میک محمد انور خان۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔